औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज का हमारा जो लेसन है वो लेसन नंबर 20 है और आयात नंबर सूरह बकरा की 168 ता 176 है। तो पढ़ना शुरू करते हैं। या अय्युहन नासु ए लोगो, नास लोगों को कहते हैं। या अय्युहन नासु ए लोगो कुलू खाओ, अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, ए लोगो खाओ, कुलू खाओ, मिम्मा जो फिल अर्ज़ ज़मीन में है, जो ज़मीन के अंदर है वो खाओ, हलालन हलाल, तोय्यबन और पाक, जो हलाल भी है और पाक भी है तुम्हारे लिए, जो ज़मीन उगाती है वो चीज़ें खाओ। वला और ना तत्तबिउ पैरवी करो, वला और ना तत्तबिउ पैरवी करो, खुतुवाती कदमों की, और ना पैरवी करो कदमों की, अशैतान शैतान के, यानी शैतान के नक्शे कदम पे या शैतान की बातों पे ना चलो। ठीक है। इन्नहु बेशक, अल्लाह ताला फरमा रहे शैतान क्या है, इन्नहु बेशक, लकुम तुम्हारा, शैतान जो है वो तुम्हारा अदुव्वुन दुश्मन है, मुबीन खुला, बिल्कुल वाज़े, बिल्कुल सरी, यानी जो मानी आप करें कर सकते हैं कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि शैतान जो है वो तुम्हारा दुश्मन है। अदुव्वुन का मतलब अदुव्व दुश्मन को कहते हैं, मुबीन बिल्कुल वाज़े, बिल्कुल खुला दुश्मन। इन्नमा सिर्फ़, वो तो सिर्फ तुम्हें यअमुरुकुम हुक्म देता है, कुम तुम्हें, यअमुरु का मतलब हो जाएगा हुक्म, कुम का मतलब हो जाएगा तुम्हें, वो तुम्हें हुक्म देता है बिस्सूई बुराई का, वलफहशाई और बेहयाई का, वो तुम्हें बुराई और बेहयाई के कामों की पैरवी करने का हुक्म देता है। ठीक है, उन बातों पे तुम्हें चलाता है। वअन और ये के तक़ूलु तुम कहो, अल्लाह अल्लाह पर वो बातें कहो, माँ जो ला नहीं तालमुन तुम जानते। ठीक है, आगे समझ। वअन और ये के, दोबारा देखें, वअन और ये के तक़ूलु तुम कहो, अल्लाह पर, माँ जो ला नहीं तालमुन तुम जानते, वो बातें तुम मुँह से बोलो। वइज़ा और जब, कीला कहा जाता है, लहुम उनसे, इत्तबिउ पैरवी करो, जब इनसे कहा जाता है कि पैरवी करो, माँ जो अंज़लल्लाहु नाजिल किया अल्लाह ताला ने, जो अल्लाह ने नाजिल किया उसकी पैरवी करो। कालू तो कहते हैं, बल्कि नत्तबिउ हम पैरवी करेंगे। ठीक है, जो गैर मुस्लिम है, जो काफिर हैं, जो यहूदी हैं, जो ईसाई हैं, जब उनसे कहा जाता है कि पैरवी करो जो कुछ अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर नाजिल किया, ठीक है, किताब के अंदर, तो कहते हैं, कालू कहते हैं, बल्कि नत्तबिउ हम पैरवी करेंगे, आगे से जवाब देते हैं, हम पैरवी करेंगे, माँ उस चीज़ की, या जिस पे अल्फ़ईना हमने पाया, माँ उसकी, माँ अल्फ़ईना जिस पे हमने पाया, अल्फ़ई का मतलब है पाया, ना हमने अलैहि उसके ऊपर, आबाअना अपने बाप दादा को, जिस चीज़ के ऊपर हमने अपने बाप दादा को पाया उसकी हम पैरवी करेंगे, जो कुछ हमारे बाप दादा करते आए हैं हम उसकी पैरवी करेंगे। आगे कुरान क्या कहता है, अवलऊ क्या नहीं, कान थे आबा उनके बाप दादा, यानी अगर ना भी, यानी क्या उनके बाप दादा नहीं भी थे, ला या अकल नहीं रखते थे, उनके बाप दादा नहीं थे अकल रखते, शैयन कुछ भी, वला यहतदून और ना वो सीधे रास्ते पे थे, यानी मतलब बात करने का अंदाज़ ये कि क्या फिर भी, यानी उनके अंदर अगर अकल नहीं था, उनको समझ नहीं थी, उनको हदायत नहीं इतनी नहीं थी, उनके पास दीन नहीं था इतना, फिर भी वो इसके नक्शे कदम पे चलेंगे। यानी अगर बाप दादा गलत काम करते रहे सारी ज़िंदगी, तो आया हम भी वही काम करेंगे, अल्लाह ताला फरमा रहे तुम भी यानी वही काम करोगे कि अगरचे उनके बाप दादा अकल नहीं रखते थे और हदायत नहीं थी, सीधी राह पे नहीं थे। व मसलुल लज़ीना, मिसाल इन लोगों की, व मसलु और मिसाल, अल्लज़ीना उन लोगों की, कफ़रु जिन्होंने कुफ़र किया, उनकी मिसाल का मसली ऐसी मिसाल है, अल्लज़ी ऐसी मिसाल है जैसा कि अल्लज़ी उस शख्स जैसी, अल्लज़ी का मतलब है शख्स, अल्लज़ी उस शख्स जैसी, यानी को जो हाँकता है, पुकारता है, बिमा अपने जानवरों का जिक्र है, जो अपने जानवरों को यानी चराने के लिए लेके जाता है, यानी को आंगता है, बिमा जो ला यस्मा नहीं सुनते, यानी जानवर नहीं सुनते, इल्ला मगर दुआन सिर्फ उसकी पुकार को, व निदान और उसकी आवाज़ को, जब वो कहता है, जब वो जिधर बुलाते हैं उधर ही जानवर जाते हैं, तो इनकी मिसाल भी ऐसी है, जिधर भी बुलाया जाए उधर ही चल जाते हैं। ठीक है, सवाई क्या है, दुआन पुकारने के, व निदान और बुलाने के, सुम्मुन बेरे हैं, जिस तरह जानवर बहरे गूंगे अंधे उन्हें कुछ समझ नहीं, शऊर नहीं है, इसी तरह ये लोग भी जो अपने बाप दादा के दीन पे चल रहे हैं उनको भी कुछ समझ, अकल या शऊर नहीं है। ठीक है, सुम्मुम बहरे हैं, बुकमुन गूंगे हैं, उम्युन अंधे हैं, ये आयत पीछे गुजरी है ना। फ़ौम पस वो ला याक़िलून अकल नहीं रखते, अगर ये अकल नहीं रखते तो तुम भी यही काम करोगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, बार बार ये आयत गुजर चुकी है इसलिए मैंने इकट्ठा मानी कर लिया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो,
کیا فرمایا جا رہا ہے ایمان والوں کو؟ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں دوبارہ یہ آیت گزر آگی، یہ کلو کھاؤ، سب سے پہلے بھی ہم نے یہی پڑھا، دوبارہ آ گیا کہ کلو کھاؤ، میاں تو شباتی پاکیزہ چیزیں، پاک چیزیں، پاک میاں تو شباتی پاکیزہ چیزیں، ماں جو پاکیزہ، ٹھیک ہے، جو کیا ہے، رزقناکم، ہم نے تمہیں رزق دیا، اس میں سے پاک چیزیں کھاؤ، ماں جو رزقنا، رزق دیا، نہ ہم نے، کم تمہیں، نون کھڑی زبر نا کا مطلب جائے گا ہم نے، کم تمہیں، وشکرو اور شکر ادا کرو، للہ اللہ کا، اللہ کی نعمتیں استعمال کر کے، اللہ کی نعمتیں کھا کے، تو کیا کرو اس کے بعد اللہ کا شکر ادا کرو کہ یا اللہ شکر ہے تو نے مجھے پہننے کے لیے کپڑے دیے، کھانے کے لیے رزق دیا اور رہنے کے لیے گھر دیا، یا کن تم، اگر تم ہو ایاہو، اسی کی تعبدون، عبادت کرتے، تب تم اللہ کا شکر ادا کرو گے جب تم اسی کی عبادت کرتے ہو، ٹھیک ہے، یا کن تم، اگر تم ہو، ان کا مطلب اگر جائے گا، کون تم ہو ایاہو، اسی کی، تعبدون، تم عبادت کرتے، انما، صرف، حرم، حرام ہے، ابھی سب کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ کیا کیا چیزیں تمہارے اوپر کھانا حرام ہے، انما، صرف، حرم، حرام علیکم، تمہارے اوپر، المیتۃ، مردار جانور، ٹھیک ہے، مردہ جانور کیا ہے، حرام، والدم، اور خون، ولحم، اور گوشت، الخنزیر، خنزیر کا، ٹھیک ہے، خنزیر کا گوشت یعنی سور کا گوشت تمہارے لیے حرام ہے، وما، اور جس پر حلہ لیا جائے، وما، اور جو حلال ہے بھی، ساتھ اس کے، لغیر اللہ، اللہ کے علاوہ، جس کا نام لیا جائے، ٹھیک ہے، اللہ کے علاوہ جس چیز کا نام لیا جائے وہ حلال نہیں ہے، وما، اور نہیں، اوہلا، حلال بھی، ساتھ اس کے، لغیر اللہ، اللہ کے علاوہ، یعنی لغیر اللہ، اللہ کے بغیر جس کا نام لیا جائے، جس کے اوپر، فمن استورا، پر جو کوئی لاچار ہو، ہاں یہ سب چیزیں اس وقت جائز ہے کھانا، حرام چیزیں، جب تم مجبور ہو کھانے کے لیے، تمہارے پاس کچھ نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو زندہ رہنے کے لیے 1 یا 2 لقمے کھا سکتے ہیں فقہا کے نزدیک، اور حدیث کی روح سے بھی اس کے علاوہ نہیں جائز، فمن استورا، پر جو کوئی لاچار ہو، غیر باغ، نہ کہ حد سے گزرنے والا ہو، ولا عادن، غیر باغ، نہ سرکش ہو، ولا عادن، نہ حد سے گزرنے والا ہو، فلا اسم، پس نہیں ہے گناہ، فلا، پس نہیں، اسم، گناہ، علیہ، اس کے اوپر پھر کوئی بھی گناہ نہیں ہے، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، غفور، بخشنے والا، رحیم اور مہربان ہے، ان الذین، بے شک جو لوگ، یکتمون، چھپاتے ہیں، ماں، جو، انزل اللہ تعالیٰ نے نازل کیا، من الکتاب، کتاب میں سے، ویشترون، اور بیچتے ہیں، بھی، ساتھ اس کے، ثمنا قلیلا، تھوڑی قیمت میں، یہ بھی پیچھے آیت گزری ہے، ثمنا، قیمت، قلیلا، تھوڑی، اولئک، یہی لوگ ہیں، ما یاکلون، جو کھا رہے ہیں، فی بطون، اپنے پیٹوں کے اندر، الی النار، سوائے آگ کے کچھ بھی نہیں بھر رہے اپنے پیٹوں کے اندر، یا کلون کا مطلب کھا بھی ہو سکتا ہے اور بھر بھی ہو سکتا ہے، یعنی وہ کھا رہے اپنے پیٹوں کے اندر، الی النار، سوائے آگ، ولا، اور نہ، یکلمہم اللہ، اور نہ ان سے کلام کرے گا، یکلمہ، کلام کرے گا، ہم، ان سے، اللہ تعالیٰ، یوم القیامت، قیامت کے دن، ولا، اور نہ، یزکیہم، ان کو پاک کرے گا، ایسے لوگوں سے نہ اللہ تعالیٰ بات کرے گا جو آیتوں کو بیچتے ہیں، اور نہ ان کو پاک کرے گا، وَلَهُمْ، اور ان کے لیے، عذاب علیم، دردناک، اولئک الذین، اور یہی لوگ ہیں، اولئک، یہی، الذین، لوگ ہیں، نشترو، جنہوں نے خرید لی، والضلالۃ، گمراہی، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے خرید لی ہے گمراہی، بالہدیٰ، ہدایت کے بدلے، والعذاب، اور عذاب، بالمغفرہ، مغفرت کے بدلے یا بخشش کے بدلے، انہوں نے عذاب اپنے لیے خرید لیے ہے، فما اصبرہم، پس کیا وہ صبر کریں گے، یعنی وہ اتنا کچھ کیا انہوں نے تو کیا وہ صبر کر سکیں گے، علی النار، آگ پر، فما، پس کیسا، یا یہ بھی ہو سکتا ہے فما، کیسا، اصبرہم، ان کا صبر ہوگا، علی النار، آگ پر، ذالک، یہ، بین اللہ، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ، یعنی یہ کچھ اس لیے ہوگا ان کے ساتھ، بین اللہ، یہ کہ اللہ تعالیٰ نے نازل کی، اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، نازل کی، الکتابہ، کتاب، اللہ تعالیٰ نے کتاب نازل کی، بالحق، کے حق کے ساتھ، وَإِنَّ الَّذِينَ، اور بے شک جنہوں نے، اختلفوا، اختلاف کیا، وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا، اور جن لوگوں نے، اور بے شک جن لوگوں نے اختلاف کیا، فی الکتاب، کتاب کے اندر، کتاب میں جھگڑا کیا، فساد کیا، اختلاف کیا، لفی، البتہ، شقاقاً، وہ ضد میں، بعید، دور کی ضد کے اندر پڑے ہوئے ہیں، جو لوگ کتاب کے اندر اختلاف کرتے ہیں، شک کرتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ کتاب اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے یا نہیں، تو اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان احکامات پہ، ان باتوں پہ چلنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور ایک ایک لفظ کا معنی جو ہے وہ بھی ہمارے ذہن کے اندر، ہمارے دل کے اندر، ہمارے دماغ کے اندر بیٹھ جائے، اور ہمیں اپنی کتاب کا معنی اچھی طرح آ جائے، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، آمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔